मसीह यीशु के ज़िंदा और पाक नाम में आप सब की खिदमत में इस्लाम। मैं हूँ खुदावंद का खादिम पास्टर यूनुस अहमद सालिम, आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ ज़बूर की तफसीर के साथ। आए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आँखें बंद करें, दुआ मांगें। अज़ली अबदी वफ़ादार खुदा, हम तेरे शुक्रगुज़ार हैं। तू तमाम बनी आदम से प्यार करता है और इसी मोहब्बत में तू बोलता और कलाम करता है। शुक्रगुज़ार हैं तेरे खादिम रेवरेंड डॉक्टर खालिद अहमद नाज साहिब के लिए, उनकी सारी टीम के लिए, PMI TV के लिए तेरे शुक्रगुज़ार हैं। तेरी बरकत तेरे खादिम के लिए चाहते हैं और चाहते हैं तेरा कलाम इस चैनल के थ्रू बहुत से लोगों तक पहुँचे और तेरे लोग कलाम की बरकत हासिल करें। मैं अपने लिए तेरा फ़ज़ल चाहता, कलाम को बयान करने का फ़ज़ल दे और हम तुझे जलाल दें और तेरे लोग बरकत पाएँ। ये दुआ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। सो मेरे भाइयों, आज हम बात करेंगे ज़बूर नंबर 8 पर। ज़बूर नंबर 8 की पहली आयत पर हम गुफ्तगू करेंगे। तो खुदावंद के पाक कलाम में मैं आपके लिए ज़बूर नंबर 8 उसका पहले सुरनामा पढ़ना चाहता हूँ और उसके बाद पहली आयत जो है वो हम पढ़ेंगे। सुरनामे में लिखा है, मीर मुगन्नी के लिए गित्तीत के सुर पार दाऊद का मज़मूर। आयत नंबर पहली, ए खुदामंद हमारे रब, तेरा नाम ज़मीन पर कैसा बुजुर्ग है। तूने अपना जलाल आसमान पर कायम किया है। खुदावंद के पाक कलाम के स्वब से आज हमें बड़ी बरकत मिले, आमीन। इससे पेशतर कि हम ज़बूर की पहली आयत पर गुफ्तगू करें, ज़बूर का जो सुरनामा है उस पर बात करना बड़ा ज़रूरी है। और अक्सर हमारे जो बाइबल रीडिंग करते हैं बच्चे सुरनामे को छोड़ जाते हैं और ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। आप कोई भी ज़बूर पढ़ रहे हैं, पहले उसका जो सुरनामा दिया गया है उस पर गौर करें। तो सुरनामे में सबसे पहला जो लफ्ज़ है वो है मीर मुगन्नी। मीर मुगन्नी जो है यहां पर लफ्ज़ दिया गया है, इस पर जब हम बात करते हैं तो याद करो इंग्लिश ने इसके लिए चीफ म्यूजिशियन दिया है और फिर क्वायर डायरेक्टर दिया है और फिर डायरेक्टर ऑफ म्यूजिक दिया है। ये तीन अल्फाज इंग्लिश ट्रांसलेशन ने यहां पर सरनामे में मीर मुगन्नी के लिए दिए हैं। मीर जो है ये हेड को कहते हैं, हेड या सरदार है। तो मुगन्नी है, ये नगमा से रिलेटेड है, जो गाने वाला है। मेल हो तो मुगन्नी है, फीमेल हो तो मुगन्नियां है। मीर मुगन्नी दैट मीन गाने वालों का जो इंचार्ज है, क्वायर इंचार्ज है और क्वायर का लीडर है, ये है मीर मुगन्नी, गाने वालों का सरदार। और फारसी में आप देखें या अरबी में देखें तो अमाम का लफ्ज़ आया है और सरदार का लफ्ज़ आया है इन तराजम में। अरबी के तर्जमे में अमाम मुगन्नियन इस्तेमाल हुआ है कि नगमा जो गाते हैं उनका सरदार, गाने वालों का सरदार। मीर मुगन्नी क्वायर का इंचार्ज है, गाने वालों का इंचार्ज है, लीड करने वाला है। यहाँ पर टाइटल में मीर मुगन्नी दिया गया है। इसके बारे में ये उलमा का पहला ख्याल है। मीर मुगन्नी के हवाले से दूसरा ख्याल जो है वो ये है कि ऐसा शख्स है जिसके पास वो गीतों का किताबचा होता था। ये है मीर मुगन्नी के हवाले से। और दूसरा जो लफ्ज़ यहाँ पर टाइटल में दिया गया है, सरनामे में दिया गया है, वो है
गतीत। इब्रानी में ये बिल्कुल दुरुस्त लफ्ज़ गतीत है। और गतीत के बारे में उलमा के मुख्तलफ नज़रियात हैं। यहाँ पर गतीत जो है बताया गया है कि ये सुर का नाम है। तो सबसे पहली बात याद करें, ये सुर का नाम है। और आपको मिलेगा सरनामों के अंदर, आपको कभी सुर का नाम मिलेगा और राग का नाम मिलेगा और साज़ों का नाम मिलेगा। तो इसको आप रिफ्यूज़ ना कीजिए, बल्कि इसको स्टडी कीजिए और आपके लिए ये बातें मुफीद साबित होंगी। तो गतीत के हवाले से उलमा का पहला ख्याल जो है वो ये है कि ये सुर का नाम है। और जैसा आप ज़बूर नंबर 8 के सरनामे में इसको देख रहे हैं, और फिर ज़बूर 81, ज़बूर नंबर 81 के सरनामे में आपको मिलेगा, और फिर ज़बूर नंबर 84 के सरनामे में ये गतीत आपको मिलेगा। और इसके बारे में पहला उलमा का ख्याल ये है कि ये सुर का नाम है। और दूसरी बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि ये कहा जाता है कि ये बाजे का नाम है, गतीत। और इसके बारे में तीसरा ख्याल ये है कि ये वो बाजा है जिसको दाऊद जो है वो जात से लाया था। ये फ़लस्तीनी जो 5 शहर थे फ़लस्तीनियों के, उनमें से एक शहर का नाम जात है, और वहाँ से ये बाजा लाया गया था जात से, इसलिए उस बाजे का नाम जो है वो गतीत है। जात शहर से वो लाया गया। और एक और ख्याल इसके बारे में ये है कि ये साज जो है ये जात शहर में बनाया गया, इसलिए इसका नाम गतीत है। पहला हमने देखा कि ये वहां से लाया गया, दाऊद लाया उस शहर से। और अभी जो हम देख रहे हैं पॉइंट के वहाँ जात के शहर में ये साज बनाया गया, इसलिए इसका नाम गतीत है। और ये इसके बारे में मुख्तलिफ ख्याल हैं। याद करें, बाजे का नाम है, सुर का नाम है, और फिर ये है कि ये वहाँ से लाया गया है। और ये एक इसके बारे में एक और ख्याल ये है कि ये राग का नाम भी है, और ये जात शहर में राग बनाया गया। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इन बातों की ज़रूर समझ आई होगी। सरनामे के अंदर हमने मीर मुगन्नी देखा और गतीत देखा, और उसके बाद मज़मूर का लफ्ज़ है। इब्रानी में इसका तलफ़्फ़ुज़ मज़मूर है, और आमतौर पर इसको मज़मूर बोला जाता है। और मज़मूर के बारे में 2 ख्याल मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहली बात, ये उर्दू के अंदर जो ज़बूर का लफ्ज़ है वो अरबी से आया है, और ज़बूर अरबी से है और मज़मूर इब्रानी ज़ुबान से है। तो मज़मूर और ज़बूर के जो लुग़वी मानी हैं, जो इसके लफ्ज़ी मानी है, वो है तारदार साज, लेकिन इस्तिलाही मानों में वो गीत या नगमा जो तारदार साज़ों के साथ गाया जाता है। उलमा का एक और ख्याल इसके बारे में ये है कि जब साज़ों के बग़ैर गाया जाए तो वो ज़बूर है, और जब साज़ों के साथ गाया जाए तो वो मज़मूर है। और यहाँ टाइटल में ये लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ है। साज़ों के साथ गाया जाए मज़मूर है, और साज़ों के बग़ैर गाया जाए तो ये ज़बूर है। और मैंने आपको बताया कि ज़बूर अरबी का है और मज़मूर जो है इब्रानी ज़ुबान का है। तारदार साज, लेकिन इस्तिलाही मानों में वो गीत या नगमा जो तारदार साज़ों के साथ गाया जाता है। ये था हमारे ज़बूर का सरनामा। और ये ज़बूर का अगर हम मज़मून देखें, इसको जो टाइटल दिया गया तो वो है खुदा की तमजीद, खुदा की बुज़ुर्गी और खुदा की नाम की बढ़ाई। क्योंकि खुदा जो है उसके नाम की बढ़ाई और बुज़ुर्गी इस ज़बूर के अंदर पाई जाती है, इसलिए उलमा ने इस ज़बूर को जो टाइटल दिया गया है वो है खुदा की बढ़ाई और खुदा की बुज़ुर्गी और खुदा की तमजीद का ज़बूर।
تو پہلی آیت جو ہم نے تلاوت کی ہے، میں اب اس کی طرف آتا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سرنامے کی سمجھ ضرور آئی ہوگی، تو اس کو سمجھنا بھی چاہیے۔ جی، تو پہلی آیت جو یہاں پر ہے اس کی طرف میں، لیکن جو لفظ ایدونائی ہے یہ انسانوں کے لیے بھی اور خدا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ جیسے اردو میں ہم دیکھتے ہیں کہ لفظ مالک ہے، یہ خداوند کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور انسانوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو یہاں پر ایدونائی ہے تو ایدو نینو یوز ہوا ہے کہ ہمارا رب، ایدونائی سے اس کے ساتھ نو لگا دیا گیا ہے، ایدو نینو یعنی ہمارا رب۔ اور یہ لفظ جو ہے عربی زبان کا ہے رب۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہاں اگر لفظی بات کی جائے تو بہت سارے الفاظ ہیں جو خداوند کے معنی دیتے ہیں، جیسے خداوند کا لفظ ہے، اور پھر رب کا لفظ ہے، اور پھر مولا کا لفظ ہے۔ تو یہ سارے جو ہیں، یہ سرور کا لفظ ہے، یہ خداوند کے معنوں میں آتے ہیں۔ لیکن عبرانی زبان کا جو لفظ یہوہ ہے یہ خدا کی ذات کے لیے صرف استعمال ہوتا ہے، بشر کے لیے استعمال نہیں ہوتا۔ باقی جتنے الفاظ میں بول رہا ہوں انسانوں کے لیے استعمال ہوئے ہیں، اور یہ لفظ صرف خدا کی ذات کے لیے استعمال ہوا ہے۔ تو یہاں پر وہ کہتے ہیں اے خداوند ہمارے رب، یعنی خداوند کا لفظ وہ خدا کی ذات کے لیے استعمال کر رہا ہے کہ اے خداوند، یعنی اے خدا، اے یہوہ۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، مزید گفتگو کریں، لفظ یہوہ جو عبرانی زبان کا ہے یہ اپنی ذات میں منفرد لفظ ہے، اور یہ 4 حرفی لفظ ہے۔ اور جب 4 حرفی لفظ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اختیار اور اس کی اتھارٹی ہر سو ہے، ہر سمت ہے اور چاروں طرف ہے۔ اور یہوہ کو جو لفظ ہے، اس کا لفظ کا کبھی آپ تجزیہ کریں تو اس کے اندر یہ پایا جاتا ہے کہ ایسا خداوند، ایسا خدا جو زندہ ہے۔ لفظ ہی اور پھر یہی، یہ عبرانی کے الفاظ جو ہیں اس سے ریلیٹڈ ہیں۔ اور کبھی آپ عربی میں جائیں اور حی القیوم، بڑا فیمس دونوں الفاظ ہیں۔ حی کا مطلب زندہ اور قیوم کا مطلب قائم رہنے والا۔ تو جب آپ یہوہ کی بات کرتے ہیں تو ایسا خدا ہے جو زندہ ہے۔ یہوہ کی بات کرتے ہیں تو ایسا خدا ہے جو زندگی دیتا ہے، ایسا خدا ہے جو خود بھی زندہ ہے اور دوسروں کو زندگی دیتا ہے۔ زندگی اس سے صادر ہے، زندگی اس سے نکلتی ہے۔ اور زندگی کی اگر آپ بات کریں جو ہمارے پاس ہے، یہ زندگی فانی زندگی ہے، چند روزہ ہے، اور اس کے علاوہ ایک اور زندگی ہے، وہ کثرت کی زندگی، اور وہ ہمیشہ کی زندگی، اور وہ غیر فانی زندگی ہے۔ تو یاد کرو، یہ خداوند یہوہ خداوند زندہ ہے اور زندگی دیتا ہے، اور زندگی کا سرچشمہ ہے، ہر طرح کی زندگی سے پھوٹتی ہے۔ وہ زندگی یہ والی زمینی ہو، عارضی ہو، یا پھر ابدی زندگی ہو، کیونکہ یہی زندگی کا منبع ہے۔ تو یہاں پر زبور نویس زندہ خدا سے بات کر رہا ہے، زندہ خدا سے مخاطب ہے، اس لیے اس نے استعمال کیا اے خداوند، یعنی اے یہوہ، زندہ خدا سے مخاطب ہے، زندہ خدا سے اس نے بات کی ہے۔ اور وہ کہتا ہے اے خداوند ہمارے رب۔ وہ زندہ خدا کو اپنا رب مانتا ہے، وہ یہوہ خدا کو اپنا رب مانتا ہے۔ اور ایسا لگتا ہے اس جملے کے اندر زبور نویس خدا کی شخصیت پر اور خدا کی ہستی پر اور خدا کی ذات پر اور خدا کے نام پر فخر کر رہا ہے، اور وہ زندہ خدا سے مخاطب ہے۔ اے خداوند ہمارے رب، وہ خدا سے بات کرتا ہے کہ تو
زندہ خدا ہے اور زندگی کا منبع ہے، اور تو ہمارا رب ہے، تو میرا رب ہے اور میرے گھرانے کا رب ہے، اور تو میرے خاندان کا رب ہے، اور تو میرے قبیلے کا رب ہے، اور تو میری قوم کا رب ہے، اور تو میری منڈلی اور تو میرے گروہ کا رب ہے۔ بے شک وہ تو پوری دنیا کا رب ہے، اس میں شک والی بات نہیں ہے، لیکن یہاں پر زبور نویس خدا سے شخصی تعلق کو ظاہر کر رہا ہے، خدا سے خاندانی جو اس کا لنک ہے اس کو ظاہر کر رہا ہے، خدا کے ساتھ اس کا جو فیملی ریلیشن ہے اس کو وہ ظاہر کر رہا ہے، کیونکہ یہاں پر جو لفظ اس نے استعمال کیا ایدونائی کے ساتھ نو لگا ہے۔ اور جب بنی اسرائیل کا بڑا فیمس کلمہ ہے کلمہ شما، تو اس میں آپ دیکھیں ایلوہینو کا لفظ یوز ہوا ہے، ہمارا خدا، ایلوہینو ہمارا خدا۔ تو یاد کرو یہ خدا سے ایک جو اس سے تعلق ہے اس کو ظاہر کرتا ہے کہ میرا خدا، جیسے ایلی میرا خدا اور ایلوہیخا تیرا خدا اور ایلوہینو ہمارا خدا، یہ خدا سے ایک ریلیشن کو ظاہر کر رہا ہے، خدا سے ایک تعلق کو یہ ثابت کرتا ہے، رشتے کو یہ ظاہر کرتے ہیں سارے الفاظ۔ اور یہاں پر زبور نویس ایسا نظر آتا ہے جیسے وہ خدا پر فخر کر رہا ہے، اور خدا کے لیے وہ فخر سے بھرا ہوا ہے، اسی لیے وہ کہتا ہے اے خداوند ہمارے خدا۔ جب وہ کہتا ہے اے خداوند، اس کا مطلب ہے وہ آسمانی خدا کو پکار رہا ہے۔ جب وہ کہتا ہے خداوند، اس کا مطلب ہے زندہ خدا کو پکار رہا ہے۔ جب وہ کہتا ہے اے خداوند، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہوہ خدا کو پکار رہا ہے۔ اور جب وہ یہ کہتا ہے کہ خداوند ایسے خدا کو پکار رہا ہے جو زندگی دیتا ہے اور زندگی کا منبع ہے، ایسے خدا کو پکار رہا ہے جس سے زندگی صادر ہوتی ہے۔ اور جب اس نے یہ کہا ہمارے رب، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس سے لنک پیدا کر رہا ہے، اس سے رشتہ پیدا کر رہا ہے، اس سے ناطہ پیدا کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ اس ناطے کو اور اس رشتے کو وہ بیان کر رہا ہے۔ زبور نویس اس کے اندر تمجید کرتا ہے اپنے خدا کی، تو تمجید کے آغاز میں اس خدا کے لیے وہ فخر سے بھرا ہوا ہے جس کی وہ تمجید کرنا چاہتا ہے، اس خدا پر وہ فخر کر رہا ہے جس کی وہ تمجید کرنا چاہتا ہے۔ اور بڑی بات ہے کہ خدا پر فخر کرنا۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں بڑی بات ہے خدا کے لیے فخر سے بھر جانا، اور ہر شخص نہیں بھر سکتا، یہ وہی بھر سکتا ہے جس کو خدا کی ذات کا مکاشفہ مل جائے، جس کو خدا کی ہستی کا مکاشفہ مل جائے، جس کو خدا کی قدرت کا مکاشفہ مل جائے، جس کو خدا کی وفاداری کا مکاشفہ مل جائے، تو زبور نویس فخر سے بھرا ہوا ہے۔ آج اس کلام کو سن کر ہمیں اپنے خدا کے لیے فخر سے بھر جانا ہے، اپنے خدا پر فخر کرنا ہے اور خدا کی ذات پر فخر کرنا ہے، کیونکہ ہمارا خدا زندہ ہے اور ابدالآباد زندہ ہے۔ یہاں لفظ خداوند یوز ہوا ہے، اور یسوع مسیح کے لیے یہ لفظ بائبل کے اندر کثرت سے یوز ہوتا ہے۔ اس نے کہا دیکھ میں مر گیا تھا، ابدالآباد زندہ ہوں، موت اور عالم روا کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ ہمیں یسوع مسیح پر فخر کرنے کی ضرورت ہے۔ پاک کلام کے سبب سے خداوند خدا آپ سب کو کثرت کی برکت بخشے۔ مزید برکت پانے کے لیے دیکھتے رہیے PMI TV۔